أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم अलम तरा तनगुर الذين कसावता यज़उमूना चाहे गुमान कई कम गुमान फासिद अन्नहुम आमनु बिमा उनज़िला इलैका चिदी ईमान रावले दे पाक किताब में नाज़िल शुवे ताता वमा उनज़िला मिन क़ब्लिका और हा किताबुना च नाज़िल शुवे दी मखकिस्ताना युरीदुना दी इरादा दरी अन यतहाकमु इला त्वागूत चिदी फैसला योसी इला त्वागूत शैतान ता अल्लाह ना अलावा बल चाहता दा दे यहूदू यो मशर काब इब्न अशरफ दी बागल फैसले उड़े ते कागबा फैसले कोली खुदा अल्लाह दा अमर ना खिलाफ बे कोली वक़द उमिरू औदीत व यकीन दी ता अमर शवे दे अन यकफुरु बिही ची इनकार की पद बांधे दे अड़ो न मनी व युरीदु शैतानो ओ वाली शैतान युदिल्लहुम जो गुमराह की दी लरा दलालम बाइदा प गुमराह घाटे सरा या प गुमराह लरे सरा द हक ना व इज़ा क़ील लहुम कल जुइलहि तआला और है तासु इला मा अंज़लल्लाह आ किताब त जनाजिल कर दे अल्लाह ताला व इला रसूल पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ख़ातर आशे रअयत अल मुनाफिकीन तबविनी मुनाफिकान एतिकादी मुनाफिकान यसुद्दून आन का सुदूदा चिदी ब मन गई खलक या यसुद्दून दी प खपल मन की आन कस्ताना सुदून प मन के दो सरा नूर खलक बम मन कई औजान बम मन कई दा बाब यसुद्दून सद्दा यसुद्दो दा बाब लाजिमीम दे और मुतआदिम दे फ़कैफ़ इज़ा असाबत मुसीबत नुसरंग हाल वही करे जो रसीगी त मुसीबत यो मुसीबत बेमा क़द्दमत ऐदीम पर सबब दागा अमालू छिली गिली दी लफ्ज़ नुरदवी सुम्म जाऊ कब्यारा हिता त यहलिफून दी कसम न कई बिल्लाहि फ अल्लाह मोदी कसमी इन आराधना मुंगो इरादना वकड़ी इल्ला ihसान व तौफीका मगर दनेकाय कौलू व तौफीकन और द पार द मुवाफिकत पमियन द दो डलू के उलाइक الذين दा कसानी यालमुल्लाहु जालिम द अल्लाह ताला मा फी कुलूबिहिम अगज पुदनु दी की दी फअरिद अनहुम नु डडो कर दीना वइज़हुम नसीहत कदीता वक़ुल लहुम अवैदीता फी अनफुसिहिम फबारद नफ्स दी के कौलम बलीगन अगर खबरा हक़ कौलन बलीगन अगर खबर च रसीदिल भी यानी हक़ था अमार सल्लल्लाहु अलैहि रसूलिन और न दिले गरे मंग देव पैगंबर ना इल्ला लियुत्वा मगर दे पार ज खबर उमन लिशी दाग खबर उमन लिशी बिइज़्निल्लाह हो प इज़न द अल्लाह ताला दग पैगंबर खुद जाना खबर न कई वलो अन्नहुम इज़ ज़लमू औ कचरी दुई इज़ ज़लमू कर जदी ज़लमू को अनफुसहुम पखपल जान बांधे जाऊ का उदी रागले वेता था फस्तगफरुल्लाह अनुदी बखाना वक्त वेद अल्लाह ताला ना वस्तगफर लहुम रसूल और बखाना वक्त वेद द पार पैगंबर अलैहिस्सलाम लवजदुल्लाह नु खम खदीब मुंदरी अल्लाह ताला तव्वाब रहीमा तौबा कबल उनके रहम को उनके फला व रब्बिका नसो जरूरत दे कसम था व रब्बिका खुद दागे बावजूद ता परब में दे कसमी ला युमिनून दी ईमान नरोड़ी हत्ता युहक्किमूका दी दे कामिल ईमान खवंदान ने दी हत्ता तरदे पोरे युहक्किमूका चिदी ता सालिस और हाकिम उनमनी फीमा शजर बैनम आगा मसला के पागा मामला के शजर बैनम कि पमियंस के इख्तिलाफ रागले दे दी इख्तलफ बैनम इख्तिलाफ रागले पमियंस दी की नदी दर्दे पोरे तरागे पोरे कामिल ईमान खवंदान नदी तरसो पोरे जिता हाकिम और सालिस फैसला का उनके ओनमनी सुम्मा ला यजिदू और ब्यादी ओनममी महसूस न की फी अनफुसिहिम फजलु नोखपोलो के हरजन तंग वाले मिम्मा क़ज़ैत दहागे फैसले न जता फैसला उकड़ा व युसल्लिमू तस्लीमा और दी गाड़ा की दी पगाड़ा के खौदलु सरा अलग बदी कामिल ईमान वाले
او که ستا به خبره کې ستا به فیصله کې اخوا دې خوا کوي بیا خو د کامل ایمان خلک نه دي. ولو انا كتبنا عليهم او که چېرې مونږه كتبنا عليهم لازم کو مونږ په دې باندې ان اقتلوا دا چې قتل کوي تاسو انفسکم ځانونه خپل یعنې یو بل قتل کوي دا ستاسو توبه ده. او اخرجوا من دیارکم یا اوځئ تاسو د خپلو کورونو نه ما فعلوا نو دی به دا کار ونه کي الا قلیل منهم مگر لږ کسان به یې وکړي د دې نه. ولو انهم فعلوا که چېرې دي وکړه دا کار ما هغه کار یوعظون به چې دې ته وعظ کولی شي په هغې سره لکان خیر لهم نو خامخا دا به ډېره غوره وه دې دپاره واشد تثبیتا او ډېره زیاته به محکمه مضبوطه وه. واذن نو په دغه وخت کې لآتیناهم نو خامخا موږ به ورکړی و دي ته من لدنا د خپل طرف نه. الله تعالی فرمایي موږ به ورله ورکړی څه اجر عظیمه اجر لوی. ولهدیناهم صراطا مستقیما او خامخا موږ به ښودنه کړې و دي ته د لارې نیغې. ومن یطع الله والرسول هغه څوک چې خبره مني د الله او د الله ر پیغمبر فاولئک نو دغه کسان چې مع الذین د هغه کسانو سره وي ورځ د قیامت انعم الله علیهم چې انعام کړی د الله تعالی په باندې هغه څوک دي من النبیین د پیغمبرانو نه او صدیقین او د رښتینو خلکو نه او شهداء او د شهیدانو نه او صالحین او د کاملو نیکانو خلکو نه وحسن اولئک او ډېره ښکلې ده د دغه کسانو سره رفیقا ملګرتیا یا ډېر خري دغه کسان رفیقا د جهت د ملګرتیا نه. ذلک الفضل من الله دغه فضل دی د الله ر طرف نه وکفا بالله علیم کافي دی الله تعالی عالم.